मोहतरम सामीन, कुरान हकीम में लफ्ज़ जुन्द, जुनूद, जुनूदहुम, जुनूदहुमा मुख्तलिफ़ पैरायों में तकरीबन अंदाज़न 28-29 बार इस्तेमाल हुआ है। हर इस्तेमाल अपने माक़बल और माबाद के लिहाज से बड़ी मानवियत का हामिल है। सब पर बात करना मेरा मकसद नहीं है। माना लफ्ज़ जुन्द की लश्कर है। जुन्द एक जम्मे गफ़ीर को भी कहा जा सकता है, कहा जाता है। जुन्द लोगों के अम्बोह को भी कहा जाएगा। मैं जो आपकी खिदमत में इस लफ्ज़ के इस्तेमाल पर एक मखसूस गुजारिश करना चाहता हूँ, वो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये लफ्ज़ फ़िरौन और उसके वज़ीर मज़हबी उमूर हामान के लश्करों पर बोला है। सूरत कसस में 6 नंबर आयत और 8 नंबर आयत में है व नूरिया फ़िरौन व हामान व जुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून। फ़िरौन और हामान के लश्करों को, फ़िरौन का लश्कर, हामान का लश्कर, जुनूदहुमा दोनों का लश्कर अलग अलग है। समझने की बात है, सोचने की बात है, बहुत अहम नुक्ता है। वो ये है कि फ़िरौन का लश्कर उसकी आर्मी है, उसकी मुसल्लह फ़ोर्स है, हथियार बंद फ़ौज है। हामान का लश्कर उसके मुल्ला है। हामान का लश्कर उसकी मजहबी पेशवायत के अफराद हैं। अब कुरान फरमाता है कि व नूरिया फ़िरौन व हामान व जुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून। मूसा के ग़ुलाम कौम से इन दोनों को, फ़िरौन के लश्कर को, हामान के लश्कर को डराया गया, दिखाया गया। नूरिया फ़िरौन हामान व जुनूदहुमा मिनहुम मा कानू यहज़रून, वो बातें दिखाई गई जो जिससे वो डरते थे। बहुत गौर तलब बात है, बहुत अहम नुक्ता है। डरते थे माना कि बनी इसराइल को ग़ुलाम बनाने में फ़ोर्स जो हथियार बंद मुसल्लह थी फ़िरौन की और जो मजहबी पेशवायत थे हामान की, ये एक साथ एक तरह से ग़ुलाम बनाने में लगे हुए थे। मेरा ख्याल है मैं सामीन के लिए मज़ीद तशरीह करूँ। कौमों को ग़ुलाम बनाने में जहाँ तीर व तलवार काम आता है, वहाँ वजीफ़ा भी काम आता है, तस्बीह भी काम आती है, विर्द वज़ाइफ भी काम आते हैं, झूठी हदीसें भी काम आती हैं। हामान का लश्कर, जुनूदहुमा दोनों का लश्कर, मुल्ला और आर्मी मिल कर के बनी इसराइलों को ग़ुलाम बना रही थी और डरती थी, बजाय यानी चजाए कि ये ताकतवर थे, हुक्मरान थे, फिर भी डरते थे। ग़ुलाम भी बनाया उनको, फिर डरते थे कि कहीं ग़ुलाम ये ताकत में आकर के हमें कल्टी न कर दें। मेरे ख्याल में सामीन मेरी बात को समझ सके होंगे कि मज़हब के अफराद, मजहबी पेशवायत, मुल्लायत को कुरान ने एक लश्कर से ताबीर किया है। ऐसा लश्कर, और जैसा फ़िरौन का, जैसा एक हुक्मरान का, जैसा एक बादशाह का लश्कर, ऐसा एक मुल्लाओं का लश्कर। वो जो वज़ीर मज़हबी उमूर के लश्कर को अलहदा सीगे में एक क़ुव्वत, एक ताकत तस्लीम करते हुए कुरान ने उसका ज़िक्र किया है। और जुनूदहुमा
कानू खातिईन। फिरौन का लश्कर, हामान का लश्कर, ये दोनों मुजरिम थे। कानू खातिईन, इस पेशे में, इस अमल में, इस किरदार में, इस करतूत में दोनों मुजरिम थे जो किसी कौम को गुलाम बना रहे थे। कानू खातिईन का मतलब यह है कि बनी इसराइल को गुलाम बनाने में दोनों एक तरह के, मुल्ला और आर्मी दोनों एक तरह के मुजरिम थे। कुरान के अल्फाज हैं। यह भी सूरत तहा की आयत है। अब आए असल बात पर। असल बात क्या है? असल बात आप समझेंगे कि जब मूसा अलैहिस्सलाम से मुकाबला हुआ हामान के मुल्लाओं का, हामान के मुल्लाओं का मुकाबला हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम ने मौका पाकर उस मेले के अंदर मुल्लाओं के बैठक पर, मुल्लाओं के कट्ठ में जा कर के उनको कहा, तुम्हें अल्लाह की शर्म नहीं आ रही? तुम मजहबी पेशवा हो, तुम फिरौन जैसे एक बातिल जाबिर के कहे पर अल्लाह से लड़ रहे हो। मैं अपने तरफ से कहाँ बात कर रहा हूँ। और जो मूसा अलैहिस्सलाम ने तकरीर की थी, पहले उन्होंने तकरीर की, फिरौन के हामान के मौलवियों ने, उस तकरीर में उन्होंने बड़े आसमान ज़मीन के कलाबे मिलाए कि फिरौन ऐसा है, फिरौन ने हमें पाला है, फिरौन खुदा है, फिरौन सबको खिला रहा है, फिरौन सबको पिला रहा है, सब कुछ कहा। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम जो इनको मिले थे इस मेले में, इस मुनाजरे से पहले, तो जो हया दिलाई थी, शर्म दिलाई थी, गैरत दिलाई थी इनको, उसका इन पर असर हो गया था, असर चढ़ गया था। अब वो खजालत से जो किराया लेकर आए थे हामान का, फिरौन का, कि हम आपके खातिर मुकाबला तो मूसा से करेंगे, कोई मनसब मिलेगा, कोई कुर्सी मिलेगी, कोई मुशीर बनाओगे, हमें कोई ओहदा दोगे? तो फिरौन ने कहा बिल्कुल ओहदा देंगे, तुम मेरे लिए जीत जाओ, मूसा के मुकाबले में तुम्हें बड़े बड़े एजाज़ मिलेंगे। अब भी मौलवी मुशीर बने हुए हैं, मैं नाम से जानता हूँ इनको, नाम तो सब जानते हैं क्योंकि टीवी पे आते हैं, लेकिन मेरे पास इनका और भी शुजरा है कि इनकी हैसियत इल्मी क्या है, इल्मी हैसियत का भी पता है। फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम ने तकरीर की तो मूसा अलैहिस्सलाम के तकरीर के लिए कुरान ने अल्फाज इस्तेमाल के, तलकफ मा याफिकून। जितने भी झूठ हामानी मुल्लाओं ने घड़े थे, बनाए थे, पेश किए थे, उनको मूसा की तकरीर निगल गई, वजूद ही नहीं रहा उनके दलाइल का। मूसा के रद्द में जो उन्होंने इल्मी इस्तदलाल पेश किया वो टिका ही नहीं ज़मीन पर, क्योंकि फिरौन ने तो इल्ज़ाम मशहूर किया था कि मूसा हमसे वतन मिस्र का छीनना चाहता है। उस पर उन्होंने कहा कि असल मालिक तो फिरौन है, मूसा क्यों छीन रहा है? जब मूसा ने जवाबी तकरीर की, उसने कहा मैं तो नहीं छीन रहा, मेरे लोगों को तुमने ग़ुलाम बनाया है रोटी टुकड़े के बुनियाद पर, ये मुझे दे दो बंदे, मैं अपने वतन ले जाऊं, मुझे ये तुम्हारा वतन तुम्हें मुबारक हो, तुम्हारी मिस्र, इसके बागात, इसके मालात तुम्हें मुबारक हो, मुझे कोई सरोकार नहीं तुम्हारी अमलाक से, तुम्हारी धरती से, तुम्हारी ज़मीन से, मैं वापस जाना चाहता हूं अपनी कौम को लेकर। तो उनके जितने झूठ थे वो झूठी साबित हो गए। तो बहरहाल बात जो आपकी खिदमत में करनी है, तो मूसा अलैहिस्सलाम की तकरीर के बाद वो ईमान ले आए। हामान के मौलवी सारे बड़े अच्छे थे,
میں ان حامانی مولویوں کی تعریف کروں گا، کیونکہ میرے سامنے پاکستان کے مولوی بھی ہیں، سعودی کے مولوی بھی ہیں، ہندوستان کے مولوی بھی ہیں۔ ان سب مولویوں کے مقابلے میں فرعون کے دور میں حامان کے مولویوں کی بات قرآن نے کی۔ حامان کے مولویوں نے موسیٰ علیہ السلام کی جب تقریر سنی تو فَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سُجَّدًا، سارے جادوگر، سارے علماء حامان گر پڑے سجدے میں۔ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ ہارون و موسیٰ، ان مولویوں نے کہا کہ ہم ہارون اور موسیٰ کے رب پر ایمان لا چکے۔ یہاں کے مولوی عہدوں کی لالچ میں، منصبوں کی لالچ میں شاید ایسے نہ کریں، ابھی تک انہوں نے ایسے نہیں کیا۔ حامان کے مولویوں نے کہا آمنا برب ہارون و موسیٰ۔ فرعون چڑ گیا، قال آمنتم لہ قبل ان آذن لکم، تم میری پرمٹ کے بغیر ایمان لائے ہو؟ انہ لکبیرکم، اچھا یہ سازش ہے، موسیٰ کوئی تمہارا بڑا تھا۔ الذی علمکم السحر، موسیٰ نے تم کو یہ علم سکھایا ہے، تم اب مکر گئے، پھر گئے۔ فَلَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ، میں تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹ رہا ہوں، تمہیں پھانسی پر چڑھا رہا ہوں۔ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَىٰ، جان لوگے کہ سخت عذاب، پائیدار عذاب کس کا ہوتا ہے۔ انہوں نے جواب میں کہا لن نؤثرک علی ما جاءنا من البینات والذی فطرنا فاقض ما انت قاض، جتنے کہ جواب دلائل موسیٰ کے تقریر میں ہم نے سنے ہیں، ان کے مقابلے میں ہم تجھے کوئی حیثیت نہیں دیتے، کوئی اہمیت نہیں دیتے، موسیٰ کی باتیں سب سچی ہیں۔ والذی فطرنا، جو اللہ نے بھی ہمیں پیدا کیا ہے، اس کی موسوی تعلیم سے ہم بہت مطمئن ہیں۔ اب فقض ما انت قاض، فرعون جو تیرے جی میں آئے کر دو، ہم موسیٰ کے ساتھ رہیں گے۔ یہ حامان کے مولویوں کو سلام ہے۔ آگے جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ رات کو جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم والوں کو نیند سے اٹھا کر اور بھاگ گیا مصر شہر کو چھوڑ کر کے، دریا پار کرنے کے لیے، فلسطین جانے کے لیے، اپنے وطن کو جانے کے لیے، اور چلا گیا، اور دریا میں اس وقت طغیانی نہیں آئی تھی، پانی ٹھہرا ہوا تھا، خشک جگہوں سے، تھوڑے پانی کی جگہوں سے موسیٰ نے اپنی قوم کو پار کرایا، جس کا تفصیل میں پہلے پیش کر چکا ہوں اور قرآن کے اندر موجود ہے۔ جیسے ہی پار ہو گیا تو پانی بڑے شور سے، زور سے اوپر سے آ رہا تھا، وہ آ گیا، اور جب پانی آ گیا تو پیچھے سے فرعون بھی پہنچ گیا۔ فرعون پہنچ گیا، پانی بہہ رہا ہے، موسیٰ دریا کے پرلے طرف کنارے پر اپنی پوری قوم کے سمیت کھڑا ہے، ادھر فرعون اپنے لشکر کے ساتھ کھڑا ہے، ادھر موسیٰ اپنی غلام قوم کو چھڑا کر کے وہاں کھڑا ہے دوسری سائیڈ۔ یہاں قرآن فرماتا ہے کہ جب موسیٰ مصر سے اپنی قوم کو لے کر کے دریائے نیل پار کرنے کے لیے چلا، پہنچا، پار ہوا، تو قرآن کہتا ہے کہ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودُهُ بَغْيًا وَعَدْوًا، سورۃ یونس کی آیت نمبر 90۔ فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ بِجُنُودِهِ، پہلے آیا تھا جنودہما کانوا خاطئین، فرعون کے آرمی والے، لشکر والے، مسلح دستے، حامان کے مولوی، جنودہما، دونوں کے لشکر خاطئین، مجرم ہیں۔ اب جب پیچھا کیا ہے، یہ میلے اور مناظرے سب پہلے کی بات ہے،
اب بعد کی بات ہے کہ فرعون کے شہر مصر سے موسیٰ لشکر کو لے گیا، تو رات کو پتہ لگا فرعون کو، تو فَأَتْبَعَهُمْ فرعون نے ان کا پیچھا کیا بِجُنُودِهِ، اپنے لشکر کے ساتھ، بِجُنُودِهِمَا نہیں ہے۔ فرعون کا جو لشکر اکیلا گیا موسیٰ کے لوگوں کے پیچھے، حامان کا لشکر نہیں گیا۔ اس کی معنی کہ وہ مولوی اچھے تھے، ان مولویوں نے ایمان لایا تھا۔ حامان کا لشکر اگر جاتا فرعون کے لشکر کے ساتھ تو فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَجُنُودَهُمَا کہا جاتا، یا فَأَتْبَعَهُمْ فِرْعَوْنُ وَحَامَانَ کہا جاتا۔ حامان کا بھی ذکر نہیں ہے، جنودہما تثنیہ کا صیغہ بھی نہیں ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ فرعون کے دور میں جو حامان کے مولوی تھے آج کے مولویوں سے اچھے تھے، اور آج کے مولوی تو عہدوں پر منصبوں پر بک جاتے ہیں، حامان کے مولوی بکے نہیں۔